बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम, आपका मेज़बान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। सियासत बड़ी गर्म हो चुकी है पाकिस्तान में, और गर्म मैं इसलिए कह रहा हूँ कि एक ऐसा फार्मूला और एक ऐसी रिजीम लाने की कोशिश की जा रही है पाकिस्तान में जो भले पॉपुलर ना हो, भले अवाम की पजीराई ना हो, लेकिन जो हालात हैं उसको कंट्रोल करने की सलाहियत उसमें हो। तो मुकाबला है नून लीग और पीपल्स पार्टी का, लेकिन सियासत बड़ा ही एक बेरहम खेल है, और आपकी दोस्ती कब दुश्मनी में तब्दील होती है, कब अदावत में तब्दील होती है, ये हमें अभी आजकल पाकिस्तान में देखने को मिल रहा है। पिछले एक साल से पीपल्स पार्टी और नून लीग, जरदारी, मरीम नवाज़, ये सारे के सारे ये इस कदर एक दूसरे के साथ मिलकर काम कर रहे थे कि इनके बीच में से हवा नहीं गुजरती थी। लेकिन बाग के इलेक्शन ने, जहाँ पर पीपल्स पार्टी के ज़ियाउल कमर जीते हैं, एक ऐसी यानी पर्दा हटाया है जिसके पीछे हमें नफ़रतें, मुनाफ़कतें और वो जो पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो गंद है ना, वो हमें नज़र आ रहा है। पीपल्स पार्टी कह रही है ये तो बाग में तो हमने तो इलेक्शन जीता है। नून लीग उनकी वीडियोस रिलीज़ कर रही है, ठप्पे लग रहे हैं तीर पर, और ज़ियाउल कमर साहब भी एक वीडियो में नज़र आ रहे हैं। पुरानी है, नई है, सही है, बनाई गई है, हमें नहीं पता। हिना परवेज़ भट्ट और अता तारड़ को छोड़ दिया गया कि आप आड़े हाथों लें पीपल्स पार्टी को, और दूसरी तरफ से फैसल करीम कुंडी जो हैं वो आ गए हैं मैदान में कि जनाब हमारी तो ये बिल्कुल कोई ये तो किला था पीपल्स पार्टी का बाग, और वहाँ से हम जीते हैं। एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है जिसमें ना तो जो हुकूमत में पार्टी आएगी उसको अवाम की पजीराई हासिल होगी, और ना ही जो पार्टी अपोजिशन में बज़ाहिर आपको नज़र आएगी उसको अवामी पजीराई होगी। वोट बैंक जो लोगों का है, जिसको लोग चाहते हैं, जो पिछले कई सालों से जो कहानी चली आ रही थी, वो कहानी अब इस वक्त न जाने किसकी नज़र हुई है। और जो हमें पता चल रहा है, जो पीपल्स पार्टी जिन लाइंस पे काम कर रही है, पीपल्स पार्टी ने जो अपने साथियों को बताया है कि ये आने वाले वक्तों में पीपल्स पार्टी ये समझ रही है कि सिंध में भी वो सीटें जीतेंगे, पंजाब में भी वो सीटें जीतेंगे। कैसे जीतेंगे? इलेक्शन कमीशन की मदद से जीतेंगे। कैसे जीतेंगे ये नहीं बता रहे, लेकिन सीट्स जीतेंगे। आने वाले वज़ीर आज़म का जो नाम लिया जा रहा है वो है जनाब आसफ़ अली ज़रदारी का, यानी बिलावल भुट्टो वज़ीर आज़म नहीं होंगे, और कोई पीपल्स पार्टी का बंदा वज़ीर आज़म नहीं होगा। लोग इस पर बात कर रहे थे कि ज़रदारी साहब ने कहा कि सब्र का फल मीठा होता है वर्कर्स को, कि आप सब्र करें, आपको बहुत खुशखबरी मिलने वाली है, अच्छी खुशखबरी। उसके बाद फिर वो गए लाहौर में बिजनेसमैन के पास और उनसे कहा कि मुझे सपोर्ट करें, आप मिल जाएं, मिलकर एक सिंडिकेट बनाएं, हर चीज़ में आपकी फैसिलिटेट करूँगा, लेकिन आप सियासी तौर पर मुझे मदद करें। मैं टैक्स भी पहले नहीं आप पे लगाऊंगा, आपको पहले अमीर करूंगा, फिर उसके बाद टैक्स लगाऊंगा। अब अगर आप सरमायादार से ये कहें कि मिल के कारोबार करो, और ये कहा जाए कि तुम चुन लो तुमने कौन सी इंडस्ट्री करनी है, सब मिल जाओ, बांट लो कि कौन कौन सी इंडस्ट्री किसने करनी है, और हम आपको फैसिलिटेट करेंगे हुकूमत में, और आपको कोई शुरू में टैक्स भी नहीं लगाएंगे, तो क्या मतलब है इसका? और वो लोग जिनके लिए ये प्रोडक्शन होएगी, वो लोग जिन्होंने ये सब लेना है, आम आदमी, अवाम, उनका जिक्र ही नहीं है सारे फसाने में। तो वो पर उन्होंने तोले हैं। और ये जो बाग का जो इलेक्शन है ये एक ट्रेलर है। और पीपल्स पार्टी की अगर आप परफॉर्मेंस देखें, सिंध में क्या परफॉर्मेंस है, लोग सिंध में भूखे मर गए। सिंध में जो लॉलेसनेस है, जिस तरीके से अपने मुखालिफिन को वो वहाँ पर फिक्स कर रहे हैं, और जिस तरीके से कराची शहर में ना पीने का पानी है, ना कोई हॉस्पिटल है, और एक अजीब किस्म का माहौल है। तो कौन सी ऐसी परफॉर्मेंस थी पीपल्स पार्टी के जिस पे लोगों ने पीपल्स पार्टी को वोट दी हैं? बिल्कुल ऐसे ही जैसे कौन सी परफॉर्मेंस थी जमात इस्लामी की कि कराची में उनको लोगों ने वोट दिए, क्योंकि MQM पाकिस्तान को रिप्लेस करना था जमात इस्लामी से, तो इसलिए उनको कुछ सीट्स दिलवाई गई, और MQM से तमाम धड़े मिलाने के बावजूद उनसे बाइकआउट करवाया गया, और उन्होंने बाइकआउट कर दिया। अब इसी तरह पाकिस्तान में
جو سیاست میں ہمیں چیز نظر آ رہی ہے، بہت سارے لوگ جو الیکٹیبلز ہیں سرائکی بیلٹ کے ہیں وہ پیپلز پارٹی میں جائیں گے، اور ایک ماحول بنانے کے لیے کہ پیپلز پارٹی ایک پاپولر جماعت ہے، باغ میں الیکشن آصف علی زرداری صاحب کی پارٹی کو، جماعت کو جتوایا گیا۔ نون لیگ جو ہے اس نے فوری طور پر یہ کہا کہ ہم ترین گروپ کے ساتھ ہمارے بڑے زبردست ورکنگ ریلیشن شپ ہیں اور ہم ان کے ساتھ آئیں گے اور کام کریں گے، کیونکہ ان کو یہ نظر آ گیا کہ اگر وہ پنجاب میں ترین گروپ کے ساتھ مل جائیں اور الائنس کر لیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لیں، تو وہ اپنی بہت ساری سیٹیں بچا سکیں گے۔ اس وقت نون لیگ کا مقابلہ آصف علی زرداری کی سیاست سے ہے۔ مولانا فضل الرحمان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان بالآخر آصف علی زرداری کے ساتھ جائیں گے۔ زرداری صاحب کے پاس وہ کچھ ہے اور وہ اتنے ماہر ہیں اپنے کام کے، چیزیں دکھانے کے، کہ کیونکہ یہ جو بھی نظام بننے جا رہا ہے نا، یہ جھوٹ پر مبنی نظام ہے، اس کو آپ ذہن میں رکھیے۔ کتنا عرصہ یہ سروائیو کرتا ہے یہ مجھے نہیں پتا، لیکن پاکستان کے لوگوں کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ نہ پیپلز پارٹی کو عوام کی حمایت حاصل ہے، نہ مسلم لیگ نواز کو عوام کی حمایت حاصل ہے، نہ ہی مولانا فضل الرحمان کو، کیونکہ یہ ساری جماعتیں مل کر الیکشن لڑتی رہی ہیں، لیکن یہ پی ٹی آئی سے الیکشن ہارتی رہی ہیں۔ اور اب پی ٹی آئی کے وہ لوگ جو اس کا فیس تھے وہ سارے کے سارے ترین صاحب کے ساتھ آ گئے ہیں، اکثریت ان میں سے، اور یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے میڈیا پر کہ جی بس اب یہ جو استحکام پاکستان پارٹی، دیکھیں جس دن پہلا ان کا اعلان آیا تھا، نام آیا تھا، میں آپ کو بتاؤں، میں یہاں پر میلوڈی میں نیچے میں کچھ لوگوں سے بات کر رہا تھا، انہوں نے کہا کہ یہ استحکام پاکستان نہیں ہے، یہ استحصال پاکستان ہے۔ اب دیکھیں لوگ نام کس طرح رکھتے ہیں، لیکن نیشنل میڈیا جو ہے وہ ایک چابی والے گڈے کی طرح، ایک بندر کی طرح ناچ رہا ہے، اور جو جیسے اس کو کہا جا رہا ہے وہ ویسے ہی ناچ رہا ہے، کیونکہ نوٹوں کی چھنکار ہے اور بس پیسہ ہے۔ تو ان لوگوں کے پاس یہ 1100 ارب کی جو کرپشن کے کیسز تھے وہ تو ویسے ہی ختم ہو گئے ہیں، اور بھی بڑا مال ہے ہر طرف سے آ رہا ہے، تو وہ نیشنل میڈیا پہ کوئی کہانی نہیں چل رہی، لوگوں میں بددلی ایک طرح سے پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ لیکن ہم جب سڑک پہ چلتے ہیں، عام لوگوں سے بات کرتے ہیں، تو وہ ان کی بات جو نیشنل میڈیا پر بات ہو رہی ہے اس سے بالکل مختلف ہے۔ لیکن آصف علی زرداری کو وزیر اعظم بنانے کا جو کوشش ہے، اس کو روکنے کے لیے نواز لیگ نے ترین گروپ کے ساتھ ہاتھ ملانے کا فیصلہ کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں آپ کو بتاؤں ایسی ہمیں بیان بازی ملے گی۔ جب پیپلز پارٹی اور نون لیگ آج سے کئی سال پہلے دونوں ایک دوسرے پر الزام لگاتے تھے، تو میرے ایک دوست سعید قاضی وہ کہتے تھے کہ یہ دونوں سچ بول رہے ہیں، کیونکہ یہ دونوں ایک دوسرے کی کرپشن کے بارے میں جو باتیں کر رہے ہیں وہ سچ ہے، اور یہ اب آنے والے وقتوں میں پتہ چلے گا کہ کیا ہوتا ہے۔ لیکن بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ آصف علی زرداری نے چکمہ دے دیا ہے، نواز شریف بھی نااہل ہیں، جہانگیر ترین بھی نااہل ہیں، پارٹیاں بن رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا ہوتا ہے۔ اگر شہباز شریف بھی اس سازش میں شریک ہو جائیں جو مریم نواز کو اور نواز شریف کو باہر رکھنے کے لیے کی گئی ہے، تو پھر حالات جو ہیں بڑے دلچسپ ہوں گے۔ میں کوئی پریڈکشن نہیں کرنا چاہتا، بٹ آنے والے دنوں میں ہمیں ایسے بیان ملیں گے، یہ جو ابھی آپس میں دودھ کھیر اور پتہ نہیں جفے ڈلے ہوئے تھے، آپ دیکھیں گے ایک دوسرے کو کیسے ننگا کرتے ہیں اور ایک دوسرے کے بارے میں کیا کیا راز یہ انکشاف کرتے ہیں۔ اگلی ویڈیو تک اجازت، انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔